एक्सपोर्ट एमडीआई कंट्रोल कैसे करें, नुकसान से कैसे बचें, मुकम्मल तरीका। आप 1326 यूनिट एक्सपोर्ट कर रहे हैं लेकिन बिल में सिर्फ 450 यूनिट एडजस्ट हो रहे हैं, बाकी कहां गए? आज मैं आपको मुकम्मल हल बताऊंगा। अगर आपकी एक्सपोर्ट एमडीआई आपकी डीजी कैपेसिटी से ज्यादा हो रही है तो आपको मुकम्मल फायदा नहीं मिल रहा। पिछली वीडियो में हमने देखा सैंक्शन लोड, डीजी कैपेसिटी, टैरिफ एक था, लेकिन सिर्फ एक्सपोर्ट एमडीआई ज्यादा होने की वजह से यूनिट्स रिवाइज हो रहे थे। यानी मसला टैरिफ का नहीं, मसला डीजी कैपेसिटी का नहीं, मसला सैंक्शन लोड का नहीं, बल्कि मसला एक्सपोर्ट एमडीआई का है। अब असल सवाल ये है, इसको कंट्रोल कैसे किया जा सकता है और अपने एक्सपोर्ट यूनिट जाया होने से कैसे बचाए जा सकते हैं। पहले देखते हैं एक्सपोर्ट एमडीआई इंक्रीज क्यों होती है। एक्सपोर्ट एमडीआई उस वक्त बढ़ती है जब एक वक्त में ज्यादा पावर ग्रिड को दी जाती है, घर का लोड कम हो और सारी पावर एक्सपोर्ट हो, तो ये भी सबब बनती है एक्सपोर्ट एमडीआई के इंक्रीज होने का। तीसरे नंबर पर इन्वर्टर की सेटिंग बगैर लिमिट के चल रही हो, यानी उस पर लिमिट सेट ना की हो। इस वीडियो के आखिर में मैं आपको एक अहम चीज बताऊंगा जो अक्सर लोग इग्नोर करते हैं और उसकी वजह से उनके यूनिट जाया जाते हैं। याद रखें, एमडीआई कुल यूनिट नहीं है, ये एक वक्त की ज्यादा से ज्यादा पावर है। अगर एक्सपोर्ट एमडीआई 18 kW है और आपकी डीजी कैपेसिटी 7 kW है तो सिस्टम उसी तनासब से यूनिट कम कर देगा। यानी एक्सपोर्ट एमडीआई लिमिट क्रॉस होने की वजह से ये यूनिट रिड्यूस होते हैं। देखते हैं एक्सपोर्ट एमडीआई का कंसेप्ट। यहाँ पे ये बिल पे सैंक्शन लोड प्रिंट है, यहाँ पे इसकी डीजी कैपेसिटी है। याद रखें, सैंक्शन लोड का जो लिंक है वो इंपोर्ट एमडीआई के साथ है कि आपकी इंपोर्ट एमडीआई सैंक्शन लोड से ज्यादा ना हो। वेयर एज डीजी कैपेसिटी का जो तल्लुक है वो आपकी एक्सपोर्ट एमडीआई से है कि आपकी जो एक्सपोर्ट एमडीआई है वो डीजी कैपेसिटी से ज्यादा ना हो, क्योंकि अगर आपकी एक्सपोर्ट एमडीआई डीजी कैपेसिटी से ज्यादा होगी तो तनासब के लिहाज से आपके एक्सपोर्ट यूनिट रिड्यूस कर दिए जाएंगे। देखते हैं एक्सपोर्ट एमडीआई को कंट्रोल कैसे किया जा सकता है। एक तरीका ये है कि अपनी डीजी कैपेसिटी जो है उसको अपने सिस्टम के मुताबिक एडजस्ट करें और नए सिरे से इसको अप्रूव करवाएं, क्योंकि डेली बेसिस पे पाकिस्तान में रूल एंड रेगुलेशन रिवाइज हो रहे हैं, तो मैं इसके हक में नहीं कि डीजी कैपेसिटी फिलहाल एडजस्ट करवाई जाए। अपनी एक्सपोर्ट एमडीआई जो है उसको मॉनिटर करें, इन्वर्टर की सेटिंग को चेक करें, टाइम के मुताबिक अपने लोड को शिफ्ट करें कि जब जनरेशन ज्यादा हो उस वक्त हैवी लोड यूज हो। सबसे पहले तरीकेकार ये है, इन्वर्टर की एक्सपोर्ट लिमिट एडजस्ट की जाए। जो लेटेस्ट मॉडल है उनमें ये फीचर मौजूद है। आप अपने एक्सपोर्ट एमडीआई को सेट करें, आप अपनी डीजी कैपेसिटी के मुताबिक अपनी एक्सपोर्ट एमडीआई की लिमिट को सेट करें। अगर आपकी डीजी कैपेसिटी 7 kW है तो आप 7 kW या 6.5 kW पर इन्वर्टर की लिमिट सेट करें। इससे आपकी एक्सपोर्ट एमडीआई 7 kW से क्रॉस नहीं करेगी। आप अपनी एक्सपोर्ट एमडीआई को देख सकते हैं अपने मीटर की स्क्रीन पर या पीएटीसी की पावर स्मार्ट ऐप के जरिए। और अगर आपने अब तक पावर स्मार्ट ऐप अपने मोबाइल पर इंस्टॉल नहीं की तो आप विजिट करें मेरे चैनल को और देखें मेरी वीडियो। अब मीटर रीडिंग देखो मोबाइल पर या अब आईफोन पर मुकम्मल रीडिंग। दूसरा, आप एक्सपोर्ट एमडीआई को कंट्रोल कर सकते हैं लोड शिफ्ट करके, क्योंकि दोपहर के वक्त मैक्सिमम जनरेशन होती है। उस वक्त अगर आप हैवी लोड यूज नहीं करेंगे तो आपकी मैक्सिमम पावर जो है वो ग्रिड को शिफ्ट होगी और उस सूरत में आपकी एक्सपोर्ट एमडीआई इंक्रीज करेगी डीजी कैपेसिटी से। तो इस सूरत में दोपहर के वक्त अपना हैवी लोड जो है एसी, मोटर, गीजर वगैरह उनको यूज करें ताकि आपकी जितनी सेल्फ कंजम्पशन है वो आप मैक्सिमम
میکسیمم یوز کر سکیں، آپ کی ایکسپورٹ MDI اسپائک نہ کر سکے۔ آگے بات آتی ہے ڈی جی کیپیسٹی کی اپ گریڈیشن کی۔ اگر آپ کا سسٹم ایکچوئل میں بڑا ہے اور آپ کی ایکسپورٹ MDI ریگولرلی کراس ہو رہی ہے تو ڈی جی کیپیسٹی ریوائز کروانا بہتر حل ہو سکتا ہے، لیکن یہ ریگولیٹری پروسیس کے مطابق کرنا ہوتا ہے اور میں ریکمینڈ نہیں کرتا اولڈ کسٹمر کو کہ وہ فوری طور پر ڈی جی کیپیسٹی اپ گریڈ کروائیں، کیونکہ ڈیلی بیسس پہ نیٹ میٹرنگ کے رول اینڈ ریگولیشن چینج ہو رہے ہیں۔ پہلے آپ اپنے سینکشن لوڈ کا 1.5 ٹائم ڈی جی کیپیسٹی اپروو کروا سکتے تھے۔ ریگولیشن 2026 کے بعد آپ اپنے سینکشن لوڈ کے مطابق ڈی جی کیپیسٹی رکھ سکتے ہیں۔ اس کا متبادل سولوشن یہ ہے کہ اپنے سسٹم کو ڈی جی کیپیسٹی کے مطابق ایڈجسٹ کریں اور ایکسٹرا سولر پلیٹ کو ڈسکنیکٹ کر دیں۔ جو لاسٹ ویڈیو میں ہم نے ایگزامپل لی تھی وہ میں پریکٹیکلی طور پر دوبارہ ڈسکس کرنا چاہتا ہوں۔ اس ایگزامپل میں ایک کسٹمر نے 1326 یونٹ ایکسپورٹ کیے تھے، لیکن ایکسپورٹ MDI 18 کلو واٹ تھی اور اس طرح اس کے یونٹ پرپورشنیٹ بیس پہ ریوائز ہو کر 504 یونٹ ایڈجسٹ ہوئے تھے، جبکہ اس کو لاس ہوا تھا 822 یونٹ کا۔ جبکہ سیکنڈ کسٹمر جس کی ایکسپورٹ MDI کنٹرول تھی، یعنی وہ ڈی جی کیپیسٹی کے برابر تھی یا اس سے کم تھی، اس نے 450 یونٹ ایکسپورٹ کیے اور اس کو 450 یونٹ کا ہی بینیفٹ ملا۔ ان دونوں کسٹمر کا جب موازنہ کیا تو دیکھا کہ سینکشن لوڈ، ڈی جی کیپیسٹی، ٹیرف سیم تھے۔ اب دیکھتے ہیں ہم فرسٹ کسٹمر کا ڈیلی ڈیٹا، جس میں اس کسٹمر کی KWH ریڈنگ، امپورٹ MDI اور ایکسپورٹ MDI دیکھیں گے اور ڈیٹے کو اینالائز کریں گے اور بتائیں گے آپ کو امپورٹنٹ چیزیں اس کے بارے میں۔ یہ اس کسٹمر کا ڈیلی ڈیٹا ہے۔ کالم A میں ڈیٹ رات 12 بجے کا ٹائم شو ہو رہا ہے۔ یہ پنک کلر میں امپورٹ ریڈنگ ہے، گرین کلر میں ایکسپورٹ ریڈنگ ہے۔ یہاں پہ یہ پیک امپورٹ کی MDI ہے، یہاں پہ امپورٹ آف پیک کی MDI ہے، یہاں پہ امپورٹ ٹوٹل MDI ہے۔ اسی طریقے سے یہاں پہ ایکسپورٹ آف پیک کی MDI ہے اور یہ ایکسپورٹ ٹوٹل MDI ہے۔ میں کالم I کو چیک کرتا ہوں۔ اگر دیکھیں یہاں پہ 2 جنوری کو اس کی MDI 3.618 ہے، اس کے بعد 11.86 MDI ریکارڈ ہوئی۔ یہ MDI چلتی رہی 11 جنوری تک، اس کے بعد یہ MDI انکریز ہوئی 11.937، 11.956 تک جو MDI ہے 20 جون تک یہ چلتی رہی۔ اس کے بعد یہ MDI فردر انکریز ہوئی اور آخری 2 دن جو تھے 30 جنوری اور 31 جنوری کو یہ MDI میکسیمم لیمٹ تک گئی۔ اگر آپ کی ایکسپورٹ MDI بلنگ منتھ کے آخری دنوں میں انکریز کرے گی، وہ آپ کے ایکسپورٹ یونٹ کے بیجا لاس ہونے کا سبب بنے گی۔ اسی کیلکولیشن کو اگر جو ایکسپورٹ MDI 20 جنوری تک تھی اس کو کاؤنٹ کیا جاتا، اس کے ریوائز ایکسپورٹ یونٹ 783 آنے تھے، ویئر ایز آخری دنوں میں MDI کے انکریز کرنے کی وجہ سے اس کے ریوائز ایکسپورٹ یونٹ جو ہے وہ 504 آئے۔ آپ اپنی MDI کو واچ کریں اور خاص طور پر مہینے کے آخری دنوں میں ایکسپورٹ MDI کو انکریز کر کے اپنے فائنینشل لاس کا سبب نہ بنے۔ امپورٹنٹ وارننگ: زیادہ یونٹ دینا فائدہ مند نہیں اگر وہ ایکسپورٹ لمٹ کراس کر رہے ہیں۔ سولر کا مقصد سمارٹ ایکسپورٹ ہے، میکسیمم ایکسپورٹ نہیں۔ یاد رکھیں پورے ماہ میں جو میکسیمم پاور ایکسپورٹ ہوگی وہ آپ کی ایکسپورٹ MDI ریکارڈ ہوگی، اور ایسا بھی ممکن ہے کہ 25 ڈیز آپ ود ان لمٹ رہیں اور آخر میں آپ اپنی ایکسپورٹ MDI کو انکریز کر کے اپنے ایکسپورٹ یونٹ کا لاس کریں اور اپنا فائنینشل لاس بھی کریں۔ اس لیے ان چیزوں کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہو کمنٹس میں شیئر کریں۔ اگر ویڈیو مفید لگی ہو تو اسے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، کیونکہ یہ مسئلہ ہزاروں سولر صارفین کا ہے۔ نئے ٹاپک تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔